सवाल नंबर 1, जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले कौन से नबी खोलेंगे? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, बी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, सी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, जन्नत का दरवाज़ा सबसे पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खोलेंगे। सवाल नंबर 2, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कितने साल बाद कबूल हुई थी? आपके ऑप्शन है ये। ए 10 साल बाद, बी 20 साल बाद, सी 30 साल बाद, डी 40 साल बाद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा 20 साल बाद कबूल हुई थी। सवाल नंबर 3, जन्नत में लोगों की ज़बान क्या होगी? आपके ऑप्शन है ये। ए इब्रानी, बी सुरियानी, सी फारसी, डी अरबी। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, जन्नत में लोगों की ज़बान अरबी होगी। सवाल नंबर 4, इनमें से किसके पीछे हंसना गुनाह है? आपके ऑप्शन है ये। ए मस्जिद के, बी कब्रिस्तान के, सी जनाजे के, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, जनाजे के पीछे हंसना गुनाह है। सवाल नंबर 5, किस मर्द के कपड़े रात में शैतान पहनते हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए नापाक रहने वाले के, बी बेनमाजी के, सी नशा करने वाले के, डी जो कपड़े पहनते वक्त बिस्मिल्लाह ना पढ़ता हो। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, जो कपड़े पहनते वक्त बिस्मिल्लाह ना पढ़ता हो उसके कपड़े रात में शैतान पहनते हैं। सवाल नंबर 6, रिसालत से इंसान की कौन सी ज़रूरत पूरी होती है? आपके ऑप्शन है ये। ए दीनी, बी दुनियावी, सी तालीमी, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, रिसालत से इंसान की दीनी ज़रूरत पूरी होती हैं। सवाल नंबर 7, इल्म रियाजी कौन से पैगंबर से मंसूब है? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, बी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, सी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, डी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, इल्म रियाजी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से मंसूब है। इल्म रियाजी उस इल्म को कहते हैं जो बिना पढ़े पढ़ना जानता हो और बिना लिखे लिखना जानता हो। सवाल नंबर 8, सबसे पहले कौन से सहाबी ने दुश्मन इस्लाम का खून बहाया? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत शाद बिन खुसैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, सबसे पहले दुश्मन इस्लाम का खून हज़रत शाद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बहाया था। सवाल नंबर 9, अरब में इस्लाम से पहले कितने मज़हब थे? आपके ऑप्शन है ये। ए 1, बी 2, सी 3, डी 5। आपका टाइम शुरू होता है अब।
صحیح جواب ہے ڈی، عرب میں اسلام سے پہلے 5 مذہب تھے۔ سوال نمبر 10، کون سا عمل کرنے والی عورت کو شیطان کی بیوی کہا جاتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے نشہ کرنے والی، بی قتل کرنے والی، سی چوری کرنے والی، ڈی سر پہ دوپٹہ نہ رکھنے والی۔ صحیح جواب ہے ڈی، سر پہ دوپٹہ نہ رکھنے والی کو شیطان کی بیوی کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 11، سوئی کون سے نبی کی ایجاد ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، بی حضرت ادریس علیہ السلام، سی حضرت آدم علیہ السلام، ڈی حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، سوئی حضرت ادریس علیہ السلام کی ایجاد ہے۔ سوال نمبر 12، حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کس صحابی کو چلتا پھرتا شہید کہا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، بی حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، سی حضرت شاد بن خثیمہ رضی اللہ تعالی عنہ، ڈی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے چلتا پھرتا شہید کہا ہے۔ سوال نمبر 14، اللہ تبارک و تعالی نے زمین اور آسمان کو کتنے دن میں پیدا فرمایا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 4 دن، بی 6 دن، سی 7 دن، ڈی 10 دن۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، اللہ تبارک و تعالی نے زمین اور آسمان کو 6 دن میں پیدا فرمایا تھا۔ سورہ اعراف آیت نمبر 54 میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ بے شک تمہارا رب اللہ ہے جس نے زمین اور آسمان کو 6 دن میں پیدا فرمایا۔ سوال نمبر 15، کون سا گناہ کرنے سے رنگ کالا ہو جاتا ہے؟ جو شخص کسی مرد یا عورت کو زنا کرنے کی نظروں سے دیکھتا ہے، یا اس سے غلط انداز سے غلط نیت سے ملتا ہے، یا اس سے بیٹھ کر گندی باتیں کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کے چہرے سے نور کو اٹھا لیتا ہے اور ان کے چہرے کے ساتھ ساتھ پورے جسم کو بے نور کر دیتا ہے، جس سے انسان کا رنگ کالا ہو جاتا ہے اور وہ بےہودہ دکھائی دیتا ہے، اور جب وہ شخص مرے گا اسے قوم لوط کے ساتھ عذاب میں ڈال دیا جائے گا۔